Di zimnanuk yari di sawal pe ka ingas jawab citan di coglangata ini sawal pe jawab pongas tangat ki YouTube top sengata ची फायदे सों ची top और ची नुकसान सों क्या खोया और क्या पाया जरबेत पे इस सवाल पो जिस तरह की यूटी इन्होंने हमें दी है बहुत अफसोस की बात है क्योंकि इस यूटी ने ही पूरे खत्ते लद्दाख की यूथ को डिप्रेशन का शिकार बना दिया. दरे यूटी खुद दस्तूर पर डुल बायत पाओ यूटी कानून पर डुल बायत पाओ दरे यूटी तांसा 5 साल सो दरा कानून पुखरा मडुल बत ऑफिस सुनियानो असो यू ऑफिशियली हिसाबी का यूटी इंतजामिया गचुक लाशिक आइन कुरान दरंग में आइन पर दसना पास जम्मू कश्मीर हुकूमत ने पिया आइन पर दरे डुल ने या यूटी आइन पर करे यले काका यूटी थोप से जब न लेके नुकसान हो जो चीज़ों ज़रबाने याला श्रीनगर न आया लोगों वाना वही बिजनेस बिल्कुल डाउन सोच दो चीज़ भरे ज़रबाना श्रीनगर रसना लगाता खुद उत्पाना देनो खचुल पदिर उत्पा दिर पर खचुल गुआना वही दी फाड़िंग कौन दिर सुगुन खचुल पा दिर न खुरको चागाता दिर न आर्सो से दोलना साल खुरको उत्पा तो से दे खचुल नो में दे मुलाजिम गामा गायला खत्म सोचिंग सिर्फ लोगों के ऊपर जीएसटी अभी नहीं लगा है, बाकी हर एक चीज़ के ऊपर जीएसटी लगा के इक्तिसादी तौर लद्दाख को पीछे धकेल दिया है. हमारे उमंगों पर तो ये खड़ा नहीं उतरा, ये यूटी खोखला था और न्योटी की ही तरह था और सड़ा हुआ था, इसलिए जो पहले इस पर नाचे थे. कारोबार जो है 100% हमारा चलता था तो आज हम 60-70 पे नीचे आया हुआ है. मतलब यूटी बनने के बाद ग्राफ नीचे गिरा है हमारा. फंड दे दिया, फंड किसको दे दिया? एक ब्यूरोक्रेट के हाथ में दे दिया, वो अपने मन मर्जी से चलाता है. अगर उनकी फंड का हिसाब अगर वो लोग अगर दावा करता है कि हमने इतना फंड दे दिया, हमने इतना तरक्की किया, ज़रा मेरे से पूछो, इधर आके वही ब्यूरोक्रेट आदमी पूछो ना, तुम्हारे फंड कहाँ दिया है, मैं दिखाऊंगा. तो ये यूटी जो है इससे बेहतर स्टेट ही अच्छा था और ये यूटी अगर इस तरह रहा. आप देख रहे हैं आपका पसंदीदा न्यूज़ चैनल वॉइस ऑफ लद्दाख. साबिका रियासत जम्मू कश्मीर के अहम दफ़ा 370 और 35A को मनसूख करके रियासत जम्मू कश्मीर को 2 यूटीज़ में तब्दील करके 5वां साल मुकम्मल हो चुका है. इस हवाले से ज़िले करगिल के मेन बाज़ार में आज हम मौजूद हैं. हम यूटी के 5 साल मुकम्मल होने पर मुख्तलिफ़ शोबों से ताल्लुक़ रखने वाले लोगों से, ख़ास कर नौजवानों से उनके तासुरात जानने की कोशिश करेंगे. इस वक्त हमारे साथ मौजूद है हमारे नुमाइंदे मोहम्मद मूसा तुमेली, जिन्होंने पद यात्रा में शिरकत करके तकरीबन 1 माह लेह से दिल्ली तक सोनम वांगचुक की क़यादत में चल रहे पद यात्रा में शिरकत की थी और एक तफसीली रिपोर्टिंग की थी. इस वक्त ख़ुद मोहम्मद मूसा हमारे साथ मौजूद है. आप उनसे जानने की कोशिश करेंगे कि पद यात्रा में लोगों के क्या तासुरात था और आपने इस पद यात्रा को किस तरह से कवरेज किया, ये जानने के लिए हम उनसे जानेंगे. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. सभी व्यूवर्स को जुले सलाम. आगा साहब, जैसे कि हम सभी जानते हैं कि आज से कुछ दिन पहले जो है लद्दाख में जो काफ़ी जो 4 पॉइंट एजेंडा से जो एपेक्स और केडीए का काफ़ी सालों से जो लद्दाख की मांगों को लेकर काफ़ी जो है एजिटेशन चले यहाँ पे, और उसके बाद जब सरकार ने इन जो 4 पॉइंट एजेंडा से उन पर बातचीत शुरू नहीं करने पर सोनम वांगचुक जी ने जो है हंगर स्ट्राइक 21 दिन का क्लेमेट फाज रखा था. आज ही फ़ौरन बाद ही इन मांगों को जब पूरा नहीं किया, तभी ही जब एपेक्स के क़यादत में जो है दिल्ली चलो पद यात्रा का आगाज़ हुआ, तो हमें भी शरफ हुआ इस यात्रा को जो है 15 दिन कवर करने का. तो ओवरऑल जब हमने ये यात्रा जो है बुनतर हिमाचल से हमने कवर किया था, तो लोगों के बीच गया, लोगों ग्राउंड ज़ीरो कहीं ना कहीं ये यात्रा जो है इतना मशक्क़त उठा के ओल्ड एज जहाँ पे 83 ईयर्स के यात्रीज़ भी उस यात्रा में जुड़े थे. कहीं ना कहीं लद्दाख के अवाम जो है इस यूटी से जो है कहीं ना कहीं नाराज़ है. तभी हम लोगों से जब इनके राय सुनने को मिला, तो
यही कहना था कि हम अपने जो है फ्यूचर्स के लिए ये यात्रा कर रहे हैं, और जो हमारे ओवरऑल जो हमारे अभी क्लाइमेट इशू चल रहे हैं ओवरऑल हिमालय में, जैसे ग्लेशियर मेल्ट हो रहे हैं, इन इश्यूज़ को लेकर सरकार के साथ सिर्फ बातें करने, 4 जो पॉइंट एजेंडा से उनको लेके जा रहे हैं। तभी हमने लोग जब ओल्ड एज पर्सन से उनसे भी बात किया, जो यूथ थे उनका की तासुरात जानने की कोशिश किया। यूथ का यही कहना कि 5 साल बनने के बाद अभी भी लद्दाख में जो है एक भी गैजेटेड पोस्ट जो है नहीं निकला है। तो कहीं ना कहीं यूथ जो है काफ़ी फ्रस्ट्रेशन में है, और हमने हाल ही में न्यूज़ सुना कि 3 दिसंबर के बाद जो है इन जो लद्दाख के जो 4 पॉइंट एजेंडा से उन पर जो फिर से है जो बातचीत शुरू होंगे। तो कहीं ना कहीं हम यही खदशात लोगों पे देखने को मिल रहे हैं कि कहीं ना कहीं यूटी मिलने के बाद जो लद्दाख के अवाम है कहीं खुश नहीं हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यूटी के नुकसान ज़्यादा फ़ायदा कम। जब से यूटी बना, लद्दाख में एक ऐसा यूटी दे दिया जिसका ना सिर है, ना पैर है, ना कुछ है। अभी ख़ुद यूटी देने वालों को यूटी के कानून का मसौदा अभी तक तैयार नहीं हुआ, अभी इनको प्लान तैयार नहीं हुआ। तो ये क्या तरक्की क्या होगा, किस तरह होगा? एक गवर्नमेंट दावा करता है कि हमने इतना फंड्स दे दिया, लेकिन फंड से ही लोगों का मुश्किलात हल नहीं होता है। फंड से सड़क बनता है तो वो बनता, अलग सवाल है वो, लेकिन इनफरादी तौर लोगों के रोज़गार छीन गया, यूटी से रोज़गार छीन गया। अभी बिल्कुल इंटरव्यू नहीं हो रहा है, कितने रोज़ बरोज़ बेरोज़गारी बढ़ता जा रहा है। तो इस यूटी की बदौलत से, और यहाँ दूसरी बात, यहाँ जमहूरियत का नाम ही नहीं है। किसी ब्यूरोक्रेट बाहर से आके हम पर हुकूमत कर रहे हैं, वो तो अंग्रेज़ लोग भी करता था, वही है सेम। अंग्रेज़ों के हुकूमत में जो कुछ होता था वो आज भी हो रहा है। जमहूरियत का आवाज़, कल ही परसों हमने देखा, जमहूरियत का आवाज़ देने वालों को दिल्ली में डिटेंशन किया। वही मुतालिबा करने वालों को हिरासत में लेना, ये 1947 से पहली बात है। ये आज तक इस तरह कोई तशद्दुद होता है तो वो करता है, कानूनी चाराजोई करता है, वो अलग बात है, लेकिन ये किया नहीं पुरामुन। और 5 साल से लद्दाख के लोग एहतिजाज पे है, जिसमें सबसे सरबराही सोनम वांगचुक की है, और उनका योगदान हमारे लोगों के लिए बहुत ज़्यादा है। और एपेक्स बॉडी लेह और करगिल केडीए दोनों मिल के गवर्नमेंट से मुतालिबा कर रहा है, गवर्नमेंट के ख़िलाफ़ नहीं कर रहा है, हिंदुस्तान के ख़िलाफ़ नहीं कर रहा है, हिंदुस्तान के आइन के तहत अपना हुकूक मांग रहा है, वो अभी तक नहीं दे रहा है। तो अब आप खुद समझे कि इस यूटी में क्या दिया लोगों को। इस यूटी ने ही हमको जमहूरियत का आवाज़ ही बंद कर दिया। फंड दे दिया। फंड किसको दे दिया? एक ब्यूरोक्रेट के हाथ में दे दिया, वो अपने मन मर्जी से चलाता है। अगर उनकी फंड का हिसाब, अगर वो लोग अगर दावा करता है कि हमने इतना फंड दे दिया, हमने इतना तरक्की किया, ज़रा मेरे से पूछो, इधर आके वही ब्यूरोक्रेट आदमी पूछो ना, तुम्हारे फंड कहाँ दिया है, मैं दिखाऊंगा। और तमाम फंड गैर पैदावारी कामों में गया है। मेरे पास एक सबूत है, अगर उनको चाहिए तो मैं डिटेल से इन राइटिंग में दे दूंगा। यही है करगिल का हाल। आज बेरोजगारी उरूज पर पहुंच गया है, कोई इंटरव्यू नहीं है, लोगों के रोजगार का पता नहीं है, लोगों के बिजनेस छीन गया है जीएसटी लगा के। घर से हमें अपने ज़मीन से गल्ला मिलता है, गंदम जो मिलता है, तो उस पर भी कहीं बेचने के लिए ले जाता है तो जीएसटी लगता है। सिर्फ लोगों के ऊपर जीएसटी अभी नहीं लगा है, बाकी हर एक चीज़ के ऊपर जीएसटी लगा के इक्तिसादी तौर लद्दाख को पीछे धकेल दिया है। आपसे जानना चाहेंगे, आखिर इस साल 6वां जो है यूटी फाउंडेशन जो है यूटी एडमिनिस्ट्रेशन और डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन मना रहे हैं, तो आप एज ए यूथ क्या लगता है कि लद्दाख यूटी बनने के बाद क्या कुछ खोया है और क्या कुछ पाया है? शुक्रिया मूसा साहब। यहाँ पे
سب سے پہلے میں ایک یوتھ ہونے کے ناطے یوٹی فاؤنڈیشن کے مناسبت سے آپ نے پوچھا، میں کہتا ہوں کہ اگر یوٹی کا یہ لالی پاپ، اگر انہوں نے لالی پاپ کی طرح ہمیں دیا یوٹی، نہ اس میں کچھ تھا، نہ اس میں کوئی ہمارے ایسی چیزیں، ہماری ڈیمانڈز کا تو کوئی ازالہ نہیں ہوا، ہمارے امنگوں پر تو یہ کھڑا نہیں اترا، یہ یوٹی کھوکھلا تھا اور نیوٹی کی ہی طرح تھا اور سڑا ہوا تھا۔ اس لیے جو پہلے اس پر ناچے تھے، اب جو ڈسٹرکٹ ملنے کے بعد جو کھوکھلے وعدے کیے ہیں، ناچ رہے ہیں، ان کو یہ پہلے متعین کرنا چاہیے کہ یہ گراؤنڈ لیول پر کتنا کام ہوا ہے۔ کاغذی طور پر ہم نے یہ نام دے دیا، یہ ڈسٹرکٹس کے نام دے دیے، کہاں پہ کتنا ڈیمارکیشنز ہونا ہے، کہاں پہ اس لداخ کو کس طرح سے ہمیں چلانا ہے۔ یہ لداخ کو رول کرنے کا حق صرف لداخیوں کا ہے، کسی بیوروکریسی کے ہاتھوں ہمیں پروان چڑھا کے، ہمیں کسی کے حوالے چھوڑ کے یہ سرکار سمجھ رہی ہے کہ یہاں کے یوتھ چپ بیٹھیں گے، یہاں کے بزرگ چپ بیٹھیں گے، یہاں کے ماں بہنیں چپ بیٹھیں گے۔ انہوں نے دیکھ لیا ہوگا الیکشن میں بھی، ہم نے انہی 4 مدعوں پر یہ الیکشن لڑا تو ایم پی کو ہم نے جتا کے باری اکثریت سے جتا کے بھیجا تاکہ ہماری نمائندگی کر سکے۔ ہمارا 4 پوائنٹ ایجنڈا ہے جو اپیکس کا بھی ہے اور کے ڈی اے کا بھی ہے، یہ پورے لداخ کے اسپائریشنز ہیں، کسی ایک مذہب، ملت یا کسی آرگنائزیشن کا نہیں ہے۔ ان 4 مدعوں پر ہم ڈٹے ہوئے ہیں جب تک نہ ملے۔ انہوں نے ہمیں چھیڑا، لداخیوں کو چھیڑا تھا انہوں نے، جب پد یاتریز دلی میں انٹر ہو رہے تھے، سوچا کہ باہر سے کوئی لوگ یہاں پہ آ رہے ہیں، نہ کہ ایک سٹیزنز آف انڈیا یہاں پہ حق مانگنے کے لیے آ رہے ہیں، نہیں سوچا تھا۔ ان کو ویلکم کرنا چاہیے تھا، لیکن انہوں نے کیا ہمارے لداخیوں کے ساتھ برتاؤ کیا۔ بعد میں وہ خود ذلیل ہوئے، ہمارے نوجوانوں نے، ہمارے یہاں کے بزرگ لیڈروں نے جو قدم اٹھائے ان کے سامنے جھکنا پڑا۔ اور لداخی ہمیشہ یہاں پہ پہاڑوں میں رہنے والے لوگ ہیں، ہم کسی سے ڈرنے والے نہیں ہیں، ہم ہندوستان کے سرتاج ہیں اور یہاں کے یوتھ یہاں کے وفادار ترین یوتھ ہیں، اور ہم اپنے بزرگوں کے کہنے پر چلتے ہیں، اور اپنے فیوچر کو بھی ہم کسی کے ہاتھوں ایسے پروان چڑھنے نہیں دیں گے۔ نہ ہم اپنے لینڈ پر کسی کے قبضے کو چاہتے ہیں، نہ ہمارے جابز پر کسی قبضے کو چاہتے ہیں۔ ہم سب اپنے لداخی کے لیے پی ایس سی کا فارمیشن ہونا چاہیے اور یہاں پہ گیزٹڈ پوسٹس نکالنے چاہیے۔ ہمارے سارے اچھے یوتھ کے جو مائنڈ ہیں ان کو صرف یہ کلاس 4 کے ایگزام کے لیے ان کو ہم نے اتنا پڑھایا یا ان کے ماں باپ نے اتنا پڑھایا نہیں ہوگا، لیکن ہم یہ چاہتے ہیں کہ لداخ کے یوتھ کا اگر کوئی برائٹ فیوچر ہے ان 4 مدعوں کو پورا ہونے کے بعد ہے۔ اگر یہ سرکار وعدہ کرتی ہے تو دینے میں یہ کیوں کبھی کہتے ہیں ہم آپ کو ڈسٹرکٹ دیں گے، کیوں نہیں دے رہے؟ فل فلیج ایک اسٹیٹ ہوڈ دیں اور اس کے بعد ہمیں ڈسٹرکٹس دیں، اور ڈسٹرکٹس کے ڈیمارکیشن بھی ہمارے اسپریشن ہمارے لوگوں کو پوچھ کے، یہاں کے اسٹیک ہولڈر کو پوچھ کے ہونا چاہیے۔ کسی بھی لداخ کا یوٹی فاؤنڈیشن ڈے، آج کے دور میں یہ یوٹی فاؤنڈیشن ڈے اگر ہوتا تو آج کے لوگ یہاں پہ خوش ہوتے، یہاں پہ کوئی ڈیولپمنٹ دیکھتے۔ اگر یہ روڈ کو ترکول لگانا، اگر روڈ کو ترکول لگانا ایک قسم کا وہ ہے ڈیولپمنٹ ہے، لیکن جے جی ایم کا آپ لوگ دیکھیں کہاں پہ کتنے ہمارے شکایتیں آ رہی ہیں، اسکولوں پہ ہمارے کتنی شکایتیں آ رہی ہیں۔ اگر اسکولوں پہ یہ لداخ یوٹی اگر وہ ہوتا تو ہمارے کونسلز کو یہ پاور کرتے، ہمارے اسکولوں پہ یہ ایسس کر کے ہمارے ایجوکیشن سسٹم کو صحیح کرتے۔ ہمارے کونسلرز جو جیتے ہیں وہ لوگ اپنے لیول پہ کام کر رہے ہیں، لیکن ہمارے کونسل کا پاور بھی کم کر دیا انہوں نے۔ اگر یہ لوگ یوٹی دینے کے بعد یہ سارے تحفے ملے ہیں، ان سارے پاورز کو ہم سے کم چھینا گیا ہے۔ ہمارے یوتھ کا، ہمارے لیجسلیٹو اسمبلی، ہمارے ممبرشپ کہاں ہے؟ ہمارے کوئی آواز، لوگوں کا ریپرزنٹیشن کے نام پہ ایک ایم پی ہی ہے۔ اگر ہم اسٹیٹ ہوڈ میں تھے تو ہمارے ایم ایل ایز ہوا کرتے تھے، وہ کہاں ہیں؟ ہمارے جو کونسل کے ہمارے کونسلر ہیں ان کے پاس بھی اتنا پاور نہیں ہے کہ وہ اپنے انسپریشن کو، آج کونسل کے پاس جاتے ہیں تو وہ بھی لاچار ہیں، ان کے پاس پاور نہیں ہے۔ سب یوٹی اور وہاں کے 2-4 بیوروکریٹس کے پاس لداخ کو ان کے حوالے کرنا ہم کبھی نہیں دیں گے۔ ہم اپنے یوتھ بھی ہمارے بزرگوں کے، اور 4 پوائنٹ ایجنڈا اپیکس اور کے ڈی اے کا جو ہے، ہم ان بزرگوں کے ساتھ، ان لیڈرز کے ساتھ ہیں۔ ان لیڈرز کے کہنے پر آپ لوگوں نے دیکھا تھا کے ڈی اور اپیکس نے جہاں جہاں پہ کال دیا ہے، کرگلی اور لداخی اور لیہ اور کرگل کے دونوں قومیں کھڑی ہوئی، لداخی قوم اٹھ کھڑی ہوئی اور ان کو تماچا رسید کیا الیکشن کے دوارا۔ انہوں نے دیکھ لیا کہ ہم کس حد تک اپنے حق کو لینے کے لیے سیریس ہیں، اور گراؤنڈ لیول پہ ان سب کو ہم چاہتے ہیں کہ امپلائی ہو۔ یہ ہمارے ڈویژنس بنے تھے، ایچ او ڈیز ہمیں یہاں پہ آنے سے، ان کا بھی ابھی تک وہ آفیسز نہیں ہے، تالے لگے ہوئے ہیں۔
अगर ये लोग ग्राउंड पे कुछ करना चाहते हैं तो मेहरबानी करके करें, यूटी का लॉलीपॉप हमें ना दिखाएं। हम जानते हैं यूटी कितना पावरफुल है, कितना इसमें इम्प्लीमेंट हुआ है, हम ठीक तरह से हम यूथ्स हैं, हम सही से हम इम्प्लीकेशंस को जानते हैं। अगर हमें देना है तो स्टेटहुड दो, उसके बाद हमारे डिस्ट्रिक्ट का डिमार्केशंस करो और उसके बाद हमारे रिप्रेजेंटेशन को बहाल करो और हमारे बच्चों को जॉब्स। तो ये 4 पॉइंट हमारे डिमांड है। और यूटी फाउंडेशन डे पे हम यही कहना चाहते हैं कि यूटी अगर असल में हमें यूटी मिला होता तो ग्राउंड लेवल पे ये सब काम हुआ होता। आज तक ये काम हम देखते नहीं और हम अपने फ्यूचर के लिए हम सीरियस हैं और सीरियसनेस के साथ इन सारे मुद्दों पर नज़र रखे हुए हैं हमारे लद्दाख के यूथ और चाहते हैं कि हमारे स्टेटहुड का मसला और 4 पॉइंट एजेंडा हमारा बहाल हो, तभी हमारे लद्दाखियों के इंस्पिरेशन आपसे वाबस्ता है। इसलिए हम सेंट्रल गवर्नमेंट से मुअद्दिबाना और अपने शरीफाना अंदाज में कर रहे हैं। हमारे प्रोटेस्ट भी आप देख चुके हैं, हमारे लीडर के कॉल्स भी आप देख चुके हैं। इंशाल्लाह आप लोग इन पे काम करेंगे, इंशाल्लाह हम यही उम्मीद करते हैं। अस्सलाम वालेकुम जनाब, जब से हमें यूटी मिला है तो पहले तो सोचा था जब यूटी में कुछ बहुत सारे तरक्की देखने को मिलेंगे, लेकिन तरक्की वैसे देखा जाए तो आम जो रोड बनते हैं, जो बिल्डिंगें बनते हैं, उनमें वाक़ईन हम देखते हैं सरकारी जो भी डिपार्टमेंट होते हैं उन सब में रेवोल्यूशन आता है, डिपार्टमेंट नए बनते हैं, बहुत सारे आपने देखे होंगे। लेकिन एक इंसान के इस यूटी में ख़त लद्दाख की आवाम की इंसानियत के एहसास को खोया इस यूटी में, उनकी जज्बातों से इस यूटी में खेला है। उनके आवाम के हुकूक़ होते हैं जो उनकी जितने आज इसी 5 साल के अंदर बहुत सारे बेरोज़गार जवान जो है अपने रोज़गार से हाथ धो बैठे हैं, नौकरी से मरहूम हैं, अपने ज़मीनों से महरूम है। जो भी हमारे इंतकाली ज़मीन होते हैं आज उन पे गवर्नमेंट अपना हक़ जमा रहे हैं। तो हकीकत में देखा जाए तो इस यूटी से बिल्कुल ख़त्ते आवाम जो है मायूस है। और तरक्की तो वैसे भी जंगल में दरख्त भी ऊंचे होने से तो इस तरह इंसान की मान लो हम कहते हैं, मान लो दरख्त ऊंचे होने से, सरकारी बिल्डिंग ऊंचे होने से तरक्की तो नहीं कहते हैं। साथ साथ में इंसान ये जो माशरे में जो आवाम होते उनके एहसासात और वाकई दिल से खुशी होने वाली यूटी नहीं है। और आज आपको पता है इसी यूटी के ख़िलाफ़ जो ख़त्ते आवाम जो है, इसी यूटी के अंदर जो उनके आवाम मांगे हैं, जो 4 पॉइंट एजेंडा है, उस पर शद्दत से सब मांग कर रहे हैं। कारोबार जो है पूरे ख़त्ते लद्दाख में ही मैं अब नहीं कहूँगा बिल्कुल नॉर्मल है। कोई ऊंचे मान लो यूटी आने से कोई हमें इधर ज़्यादा टूरिस्ट बनेंगे या कोई हमारे यहाँ से कोई ज़्यादा माल की फ़रोख्त हो जाएंगे, ऐसा नहीं है। बल्कि कारोबार जो है 100% हमारे चलता था तो आज हम 60-70 पे नीचे आया हुआ है। मतलब यूटी बनने के बाद ग्राफ नीचे गिरा है हमारा। और आप लोगों को पता है अब सरकार बोलते हैं हम आपको बहुत तरक्की जब इससे यूटी आएंगे, हाँ आप लोगों का जो है सिटी जो है आपका गांव है जो तरक्की हो जाएंगे। वैसे देखा जाए तो आज पूरे आवाम से, पूरे दुकानदार से टैक्स लूट रहे हैं। जहाँ पे हम 5% था 10%, 12% हो गया, 12% को 18% हो गया। आज हमारे जो इनकम जो होते हैं हम टैक्स पे ही हम उनको वसूल करते हैं। तो सरकार हमारे से ही पैसे लेके हम ही को बता रहे हैं कि आपको हम तरक्की दे रहे हैं। अब सबको पता है पेट्रोल के दाम, डीजल के दाम और गैस सिलेंडर जहाँ पे 400, 500, 600 हुआ करते थे, सरकार आज हमारे से 1000-1100 लेते हैं। और इसी 1100 में भी 100-200 रुपया कुछ महीने के लिए अब उन्हीं के खाते में रखते हैं, फिर हमें वापस देते हैं, उसी पे भी वो लोग रोज़गार करते हैं। तो गवर्नमेंट जो है आवाम से पैसे लूट के आवाम को देने में दम भर रहे हैं। ये वॉइस ऑफ लद्दाख रिपोर्टर सगेस कदगिल बाजारी लोक्सो जगह निकसों से मीनी राइपो यंदंग साकोलेप चिकन पिंछाना दक्सदी कंगानी अम्बो ngati करगिल यंग बिजनेसमैन चिक दिका जुक्सो छाना ngata यूटी थोप से गिचिक 5 साल कंप्लीट सोजिन सो यूटी नो खासकर यंदंग बिजनेस बखानुल्ला चांसिक फायदा योंजो। हाउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, अस्सलाम वालेकुम तमाम खानला यले काका यूटी थोप से जब न लेकिन नुकसानोस जो चीज़ों ज़रबाने याला श्रीनगर न आया लोक्सो वाना भाई बिजनेस बिल्कुल डाउन सोच दो ची फरे ज़रबाना श्रीनगर रसना लगाता थुद उत्पाना
denu khachul padir pa dir pa khachul gwana ngai di fading kun dir sugun khachul pa dir ne khurgo chagata dir ne ar so se dol sal khurgo pa to se de khachul no me de mulazim gama ngaila ختم سوچین گوانا نیا بیسنبل کے لیے دوسری دی فڈنگ کو کا نگلے دی کشون کا سخت اثرات پھوکشن چازن کھچول بیان دی اوچا مسو یا کارگل پاسا چی بتا کارگل پلے نہ یا پہاڑی پر سگو گاما لے یوت پر نگلے سخت ترین کم از کم 90% نگلے نقصان سوچین چانا جغمه کایک دون لا نیا توماس سونجو کی ایڈمنسٹریشن اس کرکی چھی دی کشو نتی دبئی کھرس دیفرز ڈسپلے بس دون نوک نتی بزنس آگے کھر بت پیلا دو دخس یوٹیس انتظام چک بین نوجو چانا یندان چو دی چونچے بزنس باکھن اللہ اودون یندان سقو چنگ لیون نوک من نوک دی سکیم کن لے کا دو ان چھو مین لا نیا دی کچھ نیا دی کشو سو کھرو دو کس مطلب پیٹی فلان کس دو چھوم دے رجسٹریشن کھن کن کس دو کھولا فائدہ سو نیا دی چار پر پالنے چھ فائدہ چھ فائدے میں پہلے نقصان ہی نا باقی گورنمنٹ نیا شکر ہے زید نیا دی کشو بذات خود نالن خود خیر بنا فائدہ انچولی کس دبئی لا کشو کس بھی کشو کس مقابلین شکر ہے زید داخل سقفا دون لتری خدمت پذیرین لیکن بنسبت دیں گے کہ دولا ایشا نقصان ہو سی چانا یندان چو دی چونچے بزنس کن دی تو چار پاتان سے اتکنون ایڈمنسٹریشن از ینتی دو آگے کر بیک فیلا گچوک اقدام رک اٹھائی بارو شد یالے کسل نگا یالے سپریزر دیں گا یالا فائنینسن ایشن کمیوٹ دوسرے مطلب پی ایم ساندی مطابق نگا سکیم لون چیتا نگا بہت شکر ہے زچا زن دیکھ نگا چھون چاگے ستا نگا 50,000 لون تا سے نگا شیبی تو سے نگا دی بھاڑی پولا کوئنٹل کم سے کم 30,000 روپے کوئنٹل وات 10 کوئنٹل لے 3 لاکھ روپے سو نگا گار نہیں ہوت گوانا نگا لے دکھیر گیا کووڈ ٹیر گیا نگا پی ایم ساندی سکیم چو دیکھ نگا چھون چا اداف چی اوس مار دے کہ 50,000 روپے پانل ٹوٹل پو 80,000 تا سے نگا سنالا 10,000 دیکھ رہے 30,000 دیکھ رہے 50,000 میں خود باقی دی گا ڈیبیٹ پلنا ٹھیک ہی میں ہڑی پلنا دو چنگ گھر سے بطور مار پھر بھی گیا لا جو حالا بھائی کا بولون کو پہ پھیلا گیا لے دے 30,000 پر 20-50,000 پر سنال کافی لستاس گورنمنٹ اس دیکھو ہیلے سیلو گروپ پگار گار کھیر نہ دے یو تو لگائے کھیر بگوس میں کھیر کھنچی سوسی میں نگل تری کھنچی سوسی میں دیرنگ یوٹی فاؤنڈیشن دے دے ایک سیلیبریشن دس دے نو صرف ایس جی پہ پرمتا حق میں چھوڑے میں نہ کم سے کم نگا دی فوٹ پات پان دیون نگا دی ڈرائی فروٹ سو میں نگا میں خود نگا دیکھو فوٹ ایکسپریس ان گوان نگا لداخ لے دیکھو بیسے نگا چندی گڑھ دلی بمبئی گا میں سوچیں لیکن صرف ایس جی پر بلچا تمہیں میں ساغدار پنگا لے سے کم دینو خاص کے یوٹی سیلیبریٹ جاگ لے نگا لے سیدھی کا جگہ مثال نو سے کھون گار گار کھیرن دو غچا دی ڈرائی فروٹ سنکھن کن دیون غچا سے لوکل کرو دے اول مارکیٹنگ لوکل چیز سنکھن پکھن گئے دے اینوین سنال مارکیٹنگ میں پدی دو تو لوکل ترخچ میں پیت پا میں لوکل چیز کو دی ملو مشہور بیچ کھو سے ایس جی پلتا سے میں لینے میں چاں میں تو بات لداخ کو یوٹی کے 5 سال ہو رہے ہیں. اس وقت ہمارے ساتھ ایک یوتھ جڑا ہے. ان کے تاثرات جانیں گے آخر یوٹی ملنے کا لداخ نے کیا کھویا اور ابھی تک کیا کچھ پایا. سب سے پہلے تو آپ کے ویورز کے لیے میں بتایا جاؤں تو جب سے یوٹی ملا ایک خواب لے کر ہمیں یہ یوٹی ملا تھا. سبھی کو پتہ ہے کہ ہم نے کہا تھا کہ اس یوٹی سے جو ہے لداخ میں ایز اے ڈیولپمنٹ جو ہے وہ انکریز ہوگا. لوگوں کا یہی رویہ تھا اور جس طرح یوٹی ملنے کے بعد جس طرح مشکلات ہم نے جھیلا ہے صرف پورے خطہ لداخ نے دیکھا ہے. آپ دیکھ سکتے ہیں یوٹی سے پہلے ایک ہمیں پبلک سروس کمیشن جو ہم جب جے کے ساتھ تھا تو ہر سال ہمیں وہی چیز ملتے تھے اور یوٹی آنے کے بعد پورے لداخ تیتر ویتر جس کا بالکل جسم ایز اے خالی جسم ہی دے دیا. جب ایک جسم کے اندر کام کرنے کے لیے بہت چیزیں ہونا چاہیے تھا وہ نہیں ہے. اور باقی جس طرح کی یوٹی انہوں نے ہمیں دی ہے بہت افسوس کی بات ہے کیونکہ اس یوٹی نے ہی پورے خطے لداخ کی یوتھ کو ڈپریشن کا شکار بنا دیا, بائی پولر ڈیزیز کر دیا. ایز اے یوتھ ہونے کے ناطے میں یوتھ کے نظرے سے دیکھتا ہوں اور بہت سارے جو سکولز ہوتا ہے ہمارے
वो उस तरह फंक्शनल जिस तरह स्टेट के अंदर था उस तरह फंक्शनल मुझे नहीं देखा, क्योंकि बहुत सारे स्कूलों में मैंने खुद थोड़ा देखा। और सबसे अफसोस बात है कि इंसान की जो है हेल्थ इश्यूज जो है वो सबसे इम्पोर्टेंस होता है। और मैंने बहुत सारे हॉस्पिटल्स देखा है, मतलब यूटी देने के बाद बहुत अफसोस। एक वक्त मैं खुद अपने आंखों से देखा हूँ, तो आपको मैं कह रहा हूँ, एक पूरे डिस्ट्रिक्ट के एक हॉस्पिटल में पीसीएम फ्लूइड तक न मिलना, ये एक यूटी की शर्मनाक हादसा है, या हम वाक़या है कह सकता है। तो ये यूटी जो है इससे बेहतर स्टेट ही अच्छा था, और ये यूटी अगर इस तरह रहा तो ये लद्दाख एक दिन किसी के हाथ बिक जाएगा। यानी ngची करगिल आवामी दर्द दिल बयान बात वाला यरस मौका तांस दे फिया यराना यरी टीम पर बहुत बहुत अस्ते दिल तशक्कुर अरज़। अब यूँ यरंग लद्दाख यानुक 2019 5 अगस्त 2019 यानुक लद्दाख जम्मू कश्मीर ना अलग बस और रियासत पर कुरान 3 हिस्से में तकसीम बस, जम्मू कश्मीर और लद्दाख दियानो कुछ अव्वली का जरचास पो मन मामो जर यूटिल दान मन 2 छाचन यूटिल दान मन 1 छाचन यूटिल दान मन 2 छाचन दस मगर नी जर बना दरे खुद अच्छा यंगतंग लद्दाख जम्मू कश्मीर नंगम्बो योत सना 370 और 35 ए अनुखुरा खुसूसियत चीज समझ तो लेट प्रोटेक्शन जर यानी जो भी मसला जर दोन गांव में खुसूसियत मन मामो सुधारे यूटी थोप से दिया सोंग की 2019 यानुक दी यानी इम्तियाज पिन दी इम्तियाज पो गवर्नमेंट इज ngari हिसाबी का लद्दाख खत्ते अवामी कना दी इम्तियाज कुन ख़त्म बस थंस समझो मजबूर यानी जोर और ज़बरदस्ती का बिला पूछे यानी मशवरा माबा सरकारदान ना मशवरा माबा सियासी लीडर ना मशवरा माबा करगिल आवामी में चीता चीता इन मजद पी बुजुर्गान को ना मशवरा माबा लद्दाख यानी यूटियानुक कन्वर्ट बस दुआ ज़ाहिरन चिया यूजर बना करगिल आवामा बहुत दु नुकसान सों नुकसान अवल नुकसान पर 2 सोंग यूटिल दन मना ngati नुमाइंदा ख़त्म सों नुमाइंदगी बचास ख़त्म सों स्नांग आता मिसाल के तौर पर इसुम्बुलिया नुक करगिल ची मुश्किलात जो जसनारे ना दो ngati इसुम्बुलिया नु बयान बात दरे इसुम्बुलियो खुरंग ngati कना बिल्कुल डिज़ॉल्व होवस ngati कना थेंस ngata isumuli yani shumuliat bayat ngata hak majak pana ngati siyasi liderin ngati mazhabi yani shakhsiyatin dard dil bayan bayat pi ngata malsek malus siway yani MP seat poza समझो MP seat poza ngata alus ema baqi ground level ka mabaqi ngata yang chan awami numayindagi bayat pi sitian ngati sitian di hak po chinai bas lus tayarang देखने यों कंसोल तश्कील यदरेंगा चीज़ क्या हिल कंसोल दसों नाम निहाद हिल कंसोल इंदु चेन नाम निहाद हिल कंसोल इंदर बना युद्ध पी यानी पावर पो गंगमा यानी गवर्नर शिद्यातांग मना ngata bebas song ngati siyasi leader bebas song ngati छो मुलाजिम गंगमा bebas song bebas शाना हर यानी गवर्नर इंतजामियास गवर्नर इज गा फैसले लेंजस नारिंगना 2 कबूल बचा में पंगता yang चंग मलूस ngati आज़ादानी है साबी का ngati में दुख से ngati अफसर दुख से दियो बायत पर दी फैसला मत पला ngata चा मयान मचाना जब तक कि गा युलचियानुक तरक्की दो कतियों चेजिन दे युल पियाने योत खांची सियासी में इंची ऑफिसरिन दे युल पोस्ट डिसीजन लेंजिन दे तरक्की बना मिसाल तौर पर आप हिस्ताना यों से यानी मिसाल रियासत ना बाहर ना यों से दियो चीज तस्पर दर मिसाल तौर पर ngata दिरगुन पियानो ची बात जरे ए नची पता खो जा मिसाल तौर पर 12 महीना करगिल यानी मिसाल तौर पर यानी डेवलपमेंट बांग चीन जरबत पर दियो खा रहे हैं उसे मगर 6 महीने में पता तर ध्यान तरक्की बा गवर्नमेंट लाज बांगन मामत चिपा दियो
du ngati ka thopai song lihaza ngatanga UT ngari nazari hisabi kan UT ngatanga बिल्कुल ngata yang 50 साल ngata क्या बाफांस यूटिस या और 50 साल ngata दुनु छाछा जिना पर दरे ngata 50 साल क्या बाफांस दिन ताजू दरे यूटी खुद दस्तूर पर डुल बायत पाओ यूटी कानून पर डुल बायत पाओ दरे यूटी तांस 5 साल सो दरे कानून पुखरा मडुल बत ऑफिस सुनियानो असो यू ऑफिशियली हिसाबी का यूटी इंतजामिया गचुक लाशिक आइन कुरान दरंग में आइन पर दस नापास जम्मू कश्मीर हुकूमत ने पिया आइन पर दरे डुलने दिया या यूटी आइन पर करे चिकदू नी सेलेसियानो ना ngata यूटी अनुक हाई कमांड पंगाती दरे गवर्नर पर लिया दुख सियत अब यूं दरे दिया अनुक ज़्यादा जाक्सन पर पिकनिक आई नोट करगुला दौरे की तांजिचत जो खुली पिकनिक सोंग yang kargule awami khidmat bayat pal awama chi mushkilat yut ba dulasta yom mayet pi zoste ngat homamet आता है और जाता है बस ब्याह चांगता yang khwe kana pheda yuti kana और खोयोंगरे से का खोछरे से का सिर्फ करगुले फन पोदियानो सरब छचा में पयांगा चांग थोमा मैं चिया जबना खे हम इस्तिकबाल यानु खे शान निशान इस्तिकबाल सगो जहां फन सरब छचिन दाचा मैंने दफ्तर पर एक आता मिसाल पर जख्स चिक नी सेलेसियानो ना और कुल लंगती यानी लद्दाख खत्ते बचत पोताम जे 600 करोड़ मारता तकरीबन गास नॉर्मल मनोर चुक सदना 600 करोड़ से ऊपर लद्दाख खत्यानो बचत सेंशन बस जरंगता पार्लियामेंट सोराम सोर और जरां जरबत जो वाकई सफरेगाइन सब आदमी मगर दी 600 करोड़ कोई मामूली स्पेरेगमेंट दे दी 600 करोड़ पेंगी करगुलो किस्तास सोमा प्रोजेक्ट जो सुनेंगे यार मिसाल तौर पर सोमा प्रोजेक्ट एक ग्राउंड लेवल का खाली सिर्फ दिखवाने के लिए टीवी का अखबार यानुक और सोशल मीडिया का सोशल मीडिया यहाँ 600 करोड़ ग्राउंड लेवल का ngata di khwe samarek ngata phedek daksan sakpa ngata mathong du ngata kargule awama lada khate awama di YouTube de sab ngata pheda char gosha in mapa magar pheda mason kargul 50 साल रिया बलुस अलावा बर इनकी करगिल और तरक्की बोक कतो समना लद्दाख खत्यानु लद्दाख रीजन यानु तरक्की बोक समना ngati इंडिया गवर्नमेंट सही माने का मी बेकूब मचा आवाम बेकूब मचा तरक्की बोक कतो समना कतो ना ngachi awami डिमांड 5 साल ngacha डिमांड बेंदुक से 4 पॉइंट एजेंडी का दे 4 पॉइंट एजेंडा जब तक लद्दाख खत्ता मिथोप दे सकपा मन असलन तरक्की बेस दरचास पर कुरान जोनी गवर्नमेंट लंगायज लोकेश पर दियाबत ngachi यानी 6 शेड्यूल ना सिटेड फूड ngacha यानी तंगमरगो सब दो तंग जस नारे ngata तरक्की छत दो का तो मेट ना का तो ना तरक्की छा नामुमकिन से अभी हमारे साथ बातचीत करने के लिए वाइस चेयरमैन इमाम खोमैनी मेमोरियल ट्रस्ट शेख हसनैन साहब जुड़े हैं शेख साहब आपसे जानना चाहेंगे लद्दाख को यूटी मिल के 5 साल हो रहे हैं आपको क्या लगता है यूटी मिलने के बाद लद्दाख ने क्या खोया है और क्या पाया है अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम दिरिंग ngati लद्दाख जम्मू कश्मीर ना अलग बसे 5 साल मुकम्मल सोसिंसुक और यूटी तफ से 5 साल ngata तकरीबन मुकम्मल सोसिंसुक दी जिम्नानुक यारी दी सवाल पे का इंगास जवाब चितानु दी जोगला ngata ये सवाल पे जवाब पोंगस्ता कि यूटी तफ से ngata ची फायदे सो ची तफ और ची नुकसान सो क्या खोया और क्या पाया जरबेत पेरी सवाल पो यूटी तफ से ना पाया बच्चे ngata खोया पो खिमो सो थपचा बच्चे ngata नुकसान पुदियानुक बहुत ज़्यादा सों अगर यूटी थप सना ngati सड़ा रोड रेगलदान ngata और रोटुन ला मेकडेम रेक तारकोल रे सों बिल्डिंग रे फेरे ngata थोंग सों गवर्नमेंट दफ्तर नंग तकरीबन जक्सिक दमोरे बस चुआ ngata दो गवर्नमेंट दफ्तर ने ngata थोंग छिंदुक लेकिन आम पब्लिका
پبلک نہ نسبت لا یوٹی تھوپ سے نا بہت زیادہ نقصان سوں. سب سے پہلا نا کہ غتان پورا لداخ عوام اس یوٹی تھوپ سے نیل جونس پا پورا 5 سال سو زندگی مکمل 5 سال مکمل تمام سو زندگی لداخ عوام پورا پروٹیسٹ بینچک روٹ کے دکھ سے احتجاج بینچک دی گرنگ نا چھت نا دیون گاؤں تمام عوام گاؤں میں احتجاج کا اور پروٹیسٹ بندک سنسک دی یوٹی دی سسٹم پہ خلاف دی سسٹم پہ نان یاران بالکل دخصیت پہ سسٹم پہ خلاف بنا خود نارس دی انوک ناتی محرم یانوک سنٹر یانا وزیر چیونس پن کرن ریجیجو زیتن کوئی متازلا کو دی یونسنا آکیمٹی دفتر لیونس کو ناتی مجلس یونسنا اور آکیمٹی دفتر لیونس خصوصی چیئرمین نے وائس چیئرمین نے بوکو تکسنا دی انوک اور ناس دی انوک باقی ناتی کونسلر سغنا ایم پی نا دون سغت پن دی انوک کو سریعتن احتجاج خود انگار زرکان کی نگاچان بالکل کنتی ہوتی دی سیٹ اپ پہ انوک دی سسٹم پہ نگاچان بالکل قابل قبول مت کنتی سسٹم پر سیٹ اپ پو یوٹی چانا دیا چیز ہوں زبانا پورا لداخ عوام سراپا احتجاج لی دی 5 سال پو اور دخصن غطان سار تصبیت کی دی لداخی یوٹی انوک میتھابیت پی لیکن مهم انمیت پی ایشوز بجی کہ لداخی لیڈر کنیز عوام کنیز غطان دی ایشوز بجی کا غطان سا احتجاج بینوتاں چکچگنا غطان سٹیٹ ہوتی معاملات سیکشولی معاملات یا دا تو لفظ آگئی مثال نوکری سب سے مهم انمیت پی غطی جوان کن دیس ایک محنت بس غطان غطی علاقہ غطان پتہ ہے جو غطان باقی جگان تو لائنا سورس میت کی غطان انکم امت پی پینے امت پی غطان غطی مینس دی قلیل اور نینسے دی پینے کا نینسے انکم پہ کا رانز مزا رانز توق صندوق سے فشون سوا غطان سے دلی جموں باہر لسا غطان سے دیس ایک محنت بس سا غطان سے دینگ دی فشون نوکری پیشات نوکری ماتھوبا و نوکری ماتھنگ ما دی دین انوک یوٹی سسٹم پہ چنگ سسٹم چگمت پہ چنگ قانون چگمت پہ دیتسو فشون گاما بیچارن دیتسو دکھ سیوتاں ایج اوور ایج شنتاں دیس مشکلات گاما و دی خلاف ناتن گاما احتجاج بند و دی احتجاج پر بات منگ دی وزک سنپاسل زیانوک ناتی لینا سونا مانگچوی قیادت یانوک 100-200 نفر لینے دلی دول سون بای احتجاجاً دی احتجاج بات نا ایک اسون سن سامسک ازیاد آزاستان دی آزاد گاما غتس تحمل بسے دی یوٹی دی سسٹم پہ خلامات احتجاج بس کرگل نا تمام لیڈر گاما غتی ایم پی نا سی سی نا یا غتی کونسلر نا اے سی نا عوام نا گاما سون سنتا دلی احتجاج بات نے دلی سون اور دلی سون سن سنٹر گورنمنٹ گچک رویک گچک طریقے بس غتا گاما دو گاما آیامت میڈیا نو گاما تھون سد گچک بیزتی بس گچک ازیاد آزار چی بس اس لیے یوٹی سسٹم پہ غتا کھویا پکیمو سون غتا میتھوب چا زیادہ سون تھپچا بچک اور دی منگنان غتا سنٹر گورنمنٹ لا غچی دی 5 سالی دی جق پہ انوک غتس کھونس تقریباً جشن بس دکتوک غتس عوامی جشن بینمت با عوامی دک بینت غچی اپیلن کہ عوامی طرف نا کہ چین زمانہ جو دی لداخی مهم انمیت پی 4 ایجنڈا پو کی دخصن سپیرات آنچا سینان دخصن 3 دسمبر لا غتا ڈیٹ چیتان سو دیانوک ٹھیک بس سپیرات آنچا دی حل بار گو سک دی 4 ایجنڈیں آچی حل با گو سک مخصوص آچی فرونی نوکری دی دن معاملیانوک سیریس نیام بو گورنمنٹس دی گس سپیرات آنچا دی فرونی ایج اوور چینت کھوئیں عمر پان دی چین زمانہ جو ختم چینت چھانا دیون گس سپیرات آنچا دیون حل بار گو سک آچی 4 ایجنڈا حل بار گو سک اور مهم انت پیشون گاما یوٹی گورنمنٹس اور سنٹر گورنمنٹس دیون گاما حل کتو بانا کتو یعنی دی یوٹی سسٹم پانو گاما ٹھیک چاہ جاسن گاما انصاف چاہ جاسن لائن کی دخصن آتا تھو ماشد نتی یوٹی سسٹم پانو بیوروکریسی مثال کے اوپر راشک مت پا کھواں خوشیوں کانچک کھواں مثال گریس خان چی مت پا یا عوام گریس خان عوامی زومبیک عوام رگوز خان چی مت چانگ آتا دیانوک تھوما چھامندوک افسر شاہی قانون پانوک افسر لگا چوکا زومنا افسر لگا چوکا گریزنا کنتی خوشیوں ماو بین چھے غطا تاریخی دی زخشیگا تھوندک اس لیے لداخ یانوک چین زمانہ ڈیموکریسی بحال بار گوشاسن سنٹر گورنمنٹ سب سے زیادہ ضروری ڈیموکریسی بحال بس دیانوک عوامی حکومت کی دخصن ہندوستانی گورنمنٹ
پو عوامی گورنمنٹ انان عوامی حکومت ہوتا طاقت ہوتا لداخ عوامی حکومت چوگوسک اور ڈیموکریسی بحال بسے اور دیو بحال بس نا لداخ اسٹیٹ ہونا شک شیڈول نا دیون گامی کا ٹھیک بس برا سے دیون حل بارو سک اور گاچی دیو عوامی طرف نا اور آئی کے امام خمینی طرف نا امام خمینی منسٹر سے طرف نا سینٹر گورنمنٹ لا اپیلن کی دیو نکس برا سے سیریس نہیں ہم بس برا سے نہ کہ ٹائم فوت مینا کہہ 3 دسمبر لکھے نا یا ہجو ٹائم پاس بس فوت نہ سیریس نہیں ہم بس برا سے دیون حل بارو سک اللہ ان کی لداخ عوام جیسے دک چسمن دیو بچک شدید نیم بو دیو بچک سخت نیم بو اچاس یعنی احتجاج قدم لین بات پہ اچانگ لداخی عوام ہر وقت ہر ٹائم چاہے گراموں چاہے چھنتے ہوں کہ لداخ دی گراموں ان بات پہ 45-50 ڈگری دی مائنس ٹیمپریچر نہ اچانگ لداخی اشی منگ نام ہجو احتجاج بات پہ نہ اچانگ تیارت اور نچاس بچان اس لیے سینٹر گورنمنٹ لنچی اپیل ان کی نچی دی مسئلہ کن جلد از جلد حل بسے لداخ عوام راحت کی سانس اور آرامش نے ہم ڈیموکریسی دی اندر جنے زندگی بات پی ینتز دی لم کن فراہم بارگوشہ سے. مقامی، قومی اور بین الاقوامی خبروں سے باخبر رہنے کے لیے چینل کو لائک، شیئر اور سبسکرائب کریں، ساتھ ہی بیل آئیکن دبانا نہ بھولیں.